अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम अमेरिका की नई नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के हवाले से बात करेंगे। उसके साथ साथ दुनिया भर की अहम तरीन खबरें जो हैं वो इस व्लॉग में हम शामिल करने जा रहे हैं। फैज़ान साहब, मुझे एक अंदिया जो है वो बता रहे थे कि एक बहुत बड़ी जंग जो है उसका खतरा जो है वो पूरी दुनिया के ऊपर मंडला रहा है। फैज़ान साहब, ये जो आप जंग का जिक्र कर रहे हैं, ये कैसी एक जंग है जिसका खतरा आपको दिखाई दे रहा है? अच्छा, ये एक बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है, जंग अजीम सोम, एक बड़ी जंग। और हम अगर मुल्क की सूरत हाल से निकल कर अगर दुनिया में क्या हो रहा है वो देखें, बल्कि मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया में जो कुछ हो रहा है तो आप खुद कहेंगे, कमेंट्स बॉक्स में आपने भी बताना है कि दुनिया में एक बड़ी जंग, जंग अजीम सोम बहुत करीब इस वक्त नजर आ रही है। अच्छा, नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी का पहले मैं आपको बता दूं, अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी जो कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जारी की गई, अमेरिका फर्स्ट को बुनियाद बनाकर डोनाल्ड ट्रंप ने ये जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है, इसको 33 सफ़ात पर मुश्तमिल ये डॉक्यूमेंट, उसमें अमेरिका ने ये लिखा कि जी अमेरिका के इंटरेस्ट में जो भी मामला होगा तो उस मामले को लेकर अमेरिका आखिरी हद तक जाएगा, लेकिन अगर कोई मामला अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट में नहीं होगा तो फिर अमेरिका उसके अंदर टांग नहीं अड़ाएगा। अब अमेरिका ने इस डॉक्यूमेंट के अंदर जो सबसे ज्यादा जिक्र है वो नेटो का है, यूरोपियन कंट्रीज का है, रूस और यूक्रेन तनाज़े का है। अमेरिका ने वादे तौर पर कह दिया इन यूरोपियन कंट्रीज को, नेटो कंट्रीज को, कि अमेरिका के इंटरेस्ट में नहीं है। यूक्रेन का जो तनाज़ा है, यूक्रेन की जो जंग है, वो अमेरिका के इंटरेस्ट में नहीं है, नेशनल सिक्योरिटी के अंदर नहीं आती। तो नेटो कंट्रीज को यूं कह लेंगे टेक्निकली नेटो के अलायंस को इसने मैसेज जवाब दिया है कि भाई मेरे कॉन्फिडेंस में ना रहना। वो जो नेटो का आर्टिकल 5 है ना कि एक पर हमला सब पर हमला कंसीडर किया जाएगा, तो यहां पर अमेरिका ने कह दिया यूरोपियन कंट्रीज को कि भाई अगर रशिया तुम्हारे ऊपर हमला करता है तो ये मामला, ये फड्डा मेरे इंटरेस्ट में नहीं है, तो इसमें अमेरिका नहीं आएगा। फैज़ान साहब, अगर अमेरिका इस फड्डे में नहीं आ रहा, मतलब रशिया के खिलाफ जो है वो यूक्रेन का साथ नहीं देता, तो फिर आपको कौन सी बड़ी जंग जो है वो दिखाई दे रही है? अच्छा, ये जो आपने सवाल किया ना, और बड़ा अच्छा सवाल किया कि जब रशिया और अमेरिका ही आमने सामने नहीं आ रहे, तो इंट्रो के अंदर हम बात कर रहे थे कि एक बड़ी जंग बहुत करीब नजर आ रही है, तो फिर वो कौन सी बड़ी जंग जिसमें अमेरिका और रशिया ही आमने सामने ना हुए? डोनाल्ड ट्रंप ने तो लिख दिया अपनी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के अंदर कि भाई यूक्रेन तनाज़े से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मेरा कोई नेशनल इंटरेस्ट नहीं है, यूरोप जाने और रूस और यूक्रेन तनाज़ा जाने। तो यहां पर तो अमेरिका और रशिया डायरेक्ट नहीं होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अमेरिका ने इस नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के अंदर कहा कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर या फिर अमेरिका के इंटरेस्ट में जो भी मामला है तो उसको लेकर अमेरिका आखिरी हद तक जाएगा, और अमेरिका जाता हुआ नजर आ रहा है। पहले मैं आपको वेस्टर्न हेमिस्फीयर का बता दूं, वेनेजुएला को लेकर हम बात करते हैं तो वेनेजुएला को लेकर अमेरिका ने 21-22 कश्तियों को वेनेजुएला की टारगेट किया। आज क्या हुआ कि अमेरिका की तरफ से वेनेजुएला के ऑयल टैंकर को पकड़ लिया गया, सीज कर लिया गया, और डोनाल्ड ट्रंप ने खुद अनाउंस किया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, और ये वीडियो मैं दिखा रहा हूं व्यूअर्स को, कि अमेरिका ने वेनेजुएला के ऑयल टैंकर पर कब्जा कर लिया, इसको सीज कर लिया। 1.1 मिलियन बैरल इसके अंदर क्रूड ऑयल था जिसको अमेरिका ने कब्जे में ले लिया। अच्छे मनाजिर इस तरह के हैं कि बहुत सारे व्यूवर्स ये देख के सोच रहे होंगे कि रेड सी में इस तरह के मनाजिर देखे थे हमने, लेकिन ये कैरेबियन सी है जहां पर अमेरिका ने इस क्रूड ऑयल के टैंकर को कब्जे में ले लिया। यानी कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो निकोलस मादुरो को हटाने के लिए ये जो प्रेशर टैक्टिक है, ये जो जंग है, इसको दूसरे फेज के अंदर ले गए। पहले तो छोटी कश्तियों को टारगेट कर रहे थे, निकोलस मादुरो पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, वो नाच रहा था, डांस कर रहा था, और अब अमेरिका जो है वो ऑयल टैंकर्स को कब्जे में लेने पर अमेरिका आ गया। अच्छा, ये जो अमेरिका की तरफ से जो दूसरे फेज के अंदर एंट्री ली गई है ना, तो रशिया की एंट्री हुई है, रशिया की एंट्री वेनेजुएला के तनाज़े के अंदर, और बड़ी दबंग एंट्री। जो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्गेई लावरोव, उन्होंने कहा कि क्या बदमाशी है, ये क्या डिक्टेशन है आपकी, आप रशिया को आकर बताएं कि ड्रग्स की स्मगलिंग को रोकने का ये कौन सा तरीका है कि आप ऑयल टैंकर रोक दें, कि आप ऑयल टैंकर को रोक दें, आप कश्तियों को टारगेट कर दें। यानी कि सर्गेई लावरोव ने स्ट्रेट फॉरवर्ड इस तरह की जबान इस्तेमाल की है कि 2018 में रशिया इसी तरह से दबंग एंट्री रशिया की हुई थी, और अमेरिका जो है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया था। लेकिन अब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप निकोलस मादुरो को हटाने और मरिया कोरिना मचाडो को वहां पर इंस्टॉल करने के लिए अमेरिका हर हद तक जाएगा। अपनी स्ट्रेटजी के अंदर भी अमेरिका ने लिख दिया कि जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है या फिर अमेरिकन इंटरेस्ट में
जो भी तनाज़ात, जो भी मामलात हैं, उनको लेकर अमेरिका आखिरी हद तक जाएगा। आज मैं एक और खबर आपको बता दूं कि मारिया कोरिना मचाडो जो वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर हैं, उनको नोबेल इनाम मिला था ना इस मरतबा 2025 में, जिसके लिए डोनाल्ड ट्रंप पर तोल रहा था। तो मारिया कोरिना मचाडो की बेटी ने वो नोबेल इनाम जो है वो रिसीव किया, क्योंकि मारिया कोरिना मचाडो पर पाबंदी है वेनेजुएला की हुकूमत की जानिब से, सफर पर उनके पाबंदी आयद की गई है। तो वो ओस्लो नहीं पहुंची मारिया कोरिना मचाडो, और अपने मुल्क के अंदर वो बहुत ज्यादा आग लगा रही है वो खातून। इवन कि उसने ये भी कह दिया, जब उससे एक सहाफ़ी की जानिब से सवाल पूछा गया कि आप चाहती हैं कि अमेरिका वेनेजुएला पर हमला कर दे, अमेरिका जो है वो इन्वेड करे आपके कंट्री को, तो मारिया कोरिना मचाडो ने कहा कि हमारे ऊपर तो पहले से हमला कर रखा है रशिया ने, चाइना ने, ईरान ने, हिजबुल्ला ने। यानी कि ये चाहती है खातून कि अमेरिका जो है वो वेनेजुएला पर हमला कर दे, और अमेरिका भी यही चाहता है कि मैं हमले तक जाऊंगा। अगर ये ऑयल टैंकर्स पे भी मदुरो का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता तो हमला करने का भी मंसूबा अमेरिका का है। लेकिन अब जबकि मैंने आपको बताया कि रशिया जो है वो बिल्कुल मैदान में आ चुका है, तो इस पर अमेरिका का क्या रद्द-ए-अमल होगा वो आने वाले चंद घंटे हमें इंतजार करना पड़ेगा। फैजान साहब, रशिया तो आ गया खुल के, चाइना क्या मैदान में आया? अच्छा, चाइना भी मैं आपको बता दूं कि मैदान में आ गया है, लेकिन वो वेनेजुएला का मैदान नहीं है। वो यहाँ पर साउथ चाइना सी, ईस्ट चाइना सी जो जापान वाला मामला है, वहां पर चाइना जो है वो खुलकर मैदान में आ गया। चाइना के बमबार तैयारे, चाइना का जो जापान के साथ जो रीसेंट तनाज़ा है, उस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, वो आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगी। अच्छा, H-6 चाइना के बमबार तैयारे और रशिया के जो Tu-95 बमबार तैयारा है, इन्होंने आज जो है वो एक्सरसाइजेस की उड़ान भरी जापान के ऊपर से, साउथ कोरिया के ऊपर से। रिएक्शन में जापान और साउथ कोरिया ने अपने जो लड़ाका तैयारे हैं वो निकाल दिए थे। लेकिन अब से कुछ देर कबल ये खबर सामने आई कि अमेरिका के B-2 बमबार तैयारे वो अमेरिका ने निकाल दिए। अमेरिका ने जापान और साउथ कोरिया के साथ मिलकर चाइना और रशिया को ये पैगाम दिया, और इवन के स्टेटमेंट भी जारी की गई अमेरिका की जानिब से कि यहाँ पर ये जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है ना अमेरिका की, उसमें अमेरिका ने वाज़ेह तौर पर लिखा कि चाइना को एक बड़ी पावर अमेरिका जो है वो नहीं बनने देगा। यानी कि चाइना दुनिया के ऊपर बिला शिरकत गैर हुकूमत करे, ये अमेरिका को बर्दाश्त नहीं है। और चाइना की तरक्की का रास्ता रोकने के लिए अमेरिका जो है वो अपने इत्तेहादियों का साथ देगा। यानी कि यूं कह लें कि ताइवान का कंधा, जापान का कंधा, साउथ कोरिया का कंधा इस्तेमाल करते हुए चाइना के बाद जो है वो अमेरिका आएगा, इसमें वीक और डैमेज करने का कोई मौका अमेरिका जो है वो हाथ से नहीं जाने देगा। और नजर आ रहा है ये जो इनकी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के अंदर जो कुछ लिखा गया वेनेजुएला को लेकर या चाइना को लेकर, यानी कि बमबार तैयारे आपने उस इलाके के अंदर उड़ाए हैं जिस इलाके के अंदर चाइना एक कश्ती भी बर्दाश्त नहीं करता। अच्छा, उन इलाकों में वो उड़ा, उन इलाकों में जो साउथ चाइना सी के अतराफ जो सी ऑफ जापान वगैरह है, वहां पर फिलीपींस की कश्ती, जापान की कश्ती, जापान के तैयारे, वो चाइना आपको मालूम है कि बर्दाश्त नहीं करता। तो वहां पर अमेरिका जो है वो इन तमाम इत्तेहादियों के साथ मिलकर चाइना को और रशिया को एक बहुत बड़ा पैगाम अमेरिका की जानिब से दिया जा रहा है। चाइना का भारत के साथ भी तनाज़ा है, तो क्या भारत का साथ देगा अमेरिका? अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है ना 33 पेजेस पर, ये मैं दिखा रहा हूँ व्यूवर्स को, ये गौर से पढ़ लें। जो व्यूवर्स है ना वो अमेरिका ये लिख रहा है भारत को लेकर कि जी भारत का अमेरिका जो है, भारत अमेरिका का बहुत अच्छा पार्टनर है और हम अपने ताल्लुकात को आगे लेकर जाएंगे। इवन के जो कॉमन दुश्मन है चाइना जिसकी आप बात कर रहे हैं, तो उसको काउंटर करने के लिए, उसको टैकल करने के लिए जापान, साउथ कोरिया वगैरह की तरह अमेरिका भारत का पूरा साथ देगा। यानी कि अगर चाइना और भारत के दरमियान कोई इस तरह की बदमज़गी, तनाज़ा, जंग जो अरुणाचल प्रदेश वगैरह हैं उनको लेकर अगर होती है, तो फिर अमेरिका ने लिख दिया अपनी स्ट्रेटजी के अंदर कि चाइना को वीक और आइसोलेट करने के लिए, चाइना को टैकल करने के लिए, चाइना को आगे ना बढ़ने देने के लिए अमेरिका जो है वो इन तमाम का साथ देगा, भारत का भी साथ देगा। अच्छा, पाकिस्तान से मुतल्लिक इस 33 सफ़ात के अंदर एक जगह पाकिस्तान का लफ्ज जो है वो अमेरिका की तरफ से इस्तेमाल किया गया, और आपके जो अखबारात हैं, जो आपका डॉन अखबार है, वो ये लिख रहा है कि जी अमेरिका ने अपनी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी के अंदर पाकिस्तान का भी जिक्र किया है। अब ये जिक्र जो पाकिस्तान का है वो तो वो जो जंगें बंद करवाई ना
امریکہ نے جو آذربائیجان آرمینیا کی جنگ بند کروائی, دیگر جو جنگیں کانگو وغیرہ کی بند کروائیں, تو اس میں پاکستان اور انڈیا کی بھی جنگ بند کروائی. تو ان جنگوں کا ذکر ہے, تو وہاں پر پاکستان کا لفظ جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے استعمال کیا گیا. اس خطے کے اندر جو امریکہ کی سٹارٹ سے پالیسی رہی, تو بھارت جو ہے وہ امریکہ کا مین پلیئر ہے چائنا کے خلاف. اس خطے کے اندر بھارت کو ظاہر ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے پلیئر کے طور پر جو ریپلیس نہیں کر سکتا. جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے اس میں پاکستان کا جو دوست ہے وہ چائنا ہے. امریکہ کا جو انٹرسٹ ہے وہ بھارت میں اس لیے ہے کہ بھارت کو چائنا کے خلاف استعمال کرے امریکہ اور اس کا ساتھ دے بھارت کا. تو بھارت کا اس میں بہرحال اس میں پیراگراف کے اندر ذکر ہے, اور پاکستان کا ایک لفظ میں سرسری سا اس نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی کے اندر ذکر کیا گیا ہے. تو بھارت کا ساتھ دے گا امریکہ. فیضان صاحب, جیسے ابھی آپ نے یہ ایک جنگ کا جو خدشہ ہے, اس کا جو نقشہ کھینچا ہے, اس میں تو مختلف ممالک اور یہ خطہ جو ہے پورا اس جنگ میں آ گیا, بلکہ دنیا کا یہ بڑا ایک عجیب سی ایک سچویشن ہوگی, اور جنگ میں تمام ممالک جو ہیں اس کی زد میں آئیں گے. تو اب تھوڑا سا اگر ہم مشرق وسطیٰ کی بات کر لیتے ہیں, مشرق وسطیٰ کی کیا پوزیشن ہے, اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ اچھا, یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ جو جنگیں ہوتی ہیں نا, جو بڑی جنگیں ماضی میں ہم نے دیکھی, جنگ عظیم اول جو کہ جو آسٹرو ہنگیرین امپائر ہے اور سربیا, ان کے درمیان سٹارٹ ہوئی تھی, پھر اتنی زیادہ پھیل گئی تھی. پھر جنگ عظیم دوم, جرمنی نے پولینڈ کے اوپر حملہ کیا, پھر فرانس, برطانیہ, یہ وہ, ایون کہ جاپان کے اوپر جوہری حملوں تک بات آ گئی تھی. یعنی کہ جو بڑی جنگیں ہیں نا, یہ اسی طرح سے سٹارٹ ہوتی ہیں کہ ایک جگہ پر چنگاری بھڑکتی ہے اور پھر پوری دنیا کو وہ چنگاری جو ہے وہ آگ اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے. اب مشرق وسطیٰ, یہ تو ہم نے بات کر لی نا, جو وینیزویلا اور امریکہ کے درمیان معاملات بہت خراب ہو رہے ہیں. پھر یورپ بھی, اگر یہاں پر رشیا انوالو ہوتا ہے وینیزویلا کے ساتھ امریکہ کی جنگ میں, تو ظاہر ہے کہ یورپ جو ہے وہ بھی اس جنگ میں رشیا کے خلاف انوالو ہو جائے گا. پھر امریکہ یوکرین جنگ میں بھی اگر وینیزویلا کا رشیا ساتھ دینے لگ گیا تو امریکہ یوکرین کا ساتھ دینے لگ جائے گا. پھر یہاں پر چائنا کے اندر یہ تو ایک کے بعد ایک, ساؤتھ کوریا, نارتھ کوریا, جاپان, بھارت, پھر بھارت کے ساتھ ساتھ دیگر جو کنٹریز ہیں, پاکستان ہے, افغانستان ہے, ہر جگہ پر یہ چنگاریاں جو ہیں وہ آلریڈی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بھڑک رہی ہیں. صرف یہ ان کو تیلی دکھانے کی ضرورت ہے اور پوری دنیا میں یہ آگ خدا نہ خواستہ پھیل جائے گی اگر ایک جگہ پر بھی یہ چنگاری بھڑکتی ہے. اچھا, مشرق وسطیٰ جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ مشرق وسطیٰ, میں آپ کو بتا دوں کہ حماس کی جانب سے جو بیان سامنے آیا, الجزیرہ کو انٹرویو دیا حماس کے سینئر آفیشل نے, اور الجزیرہ کو یہ کہا, سیکنڈ فیز کی باتیں ہو رہی ہیں نا مشرق وسطیٰ کو لے کر, تو حماس کے آفیشل نے کہا کہ حماس کی جماعت ہتھیار نہیں ڈالے گی. اور اگر ہتھیار نہیں ڈالے گی, وہ تو امریکہ کہہ چکا ہے اگر یہ ہتھیار نہیں ڈالے گی تو ان سے ہتھیار لیں گے, ان سے چھینیں گے ہتھیار, امریکہ کی جانب سے کہا گیا. تو حماس کے آفیشل نے کہا کہ حماس کی جماعت سے ہتھیار لینے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جسم میں سے روح کو کھینچ لینا. یعنی کہ اتنی حد تک جو حماس کے آفیشل ہیں انہوں نے کہا کہ ہتھیار ہم نہیں ڈالیں گے, ہم مزید گارنٹیز ہم امریکہ کو دیں گے کہ جی ہم ان فیوچر اسرائیل کے اوپر حملہ نہیں کریں گے اور یہ وہ, اور امریکہ کو ہم منانے کی کوشش کریں لیکن ہتھیار ہم نہیں ڈالیں گے. اور اب جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ اگر حماس کی جماعت ہتھیار نہیں ڈالے گی تو امریکہ کے صدر نے کہا کہ جی پھر تو ہم حماس سے ہتھیار چھینیں گے, اور میرے پاس ایسے اتحادی ہیں جو میرے بہاف پر یہ ٹاسک جو ہے وہ پورا کریں گے. اب نام نہیں لیا تھا امریکہ کے صدر نے کہ وہ اسلامی ممالک جائیں گے ہتھیار چھینے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اسلامی ممالک تو نہیں جا رہے, پاکستان بھی نہیں جا رہا, انڈونیشیا بھی نہیں جا رہا, دیگر عرب اسلامک کنٹریز ظاہر ہے کہ حماس کے خلاف یا فلسطینیوں کے خلاف تو اپنی بندوقیں نہیں اٹھائیں گے, یہ اسرائیل کرے گا. اسرائیل تو بہانے میں بیٹھا ہوا ہے کہ مجھے بہانہ ملے, اس طرح کا ماحول دنیا کے اندر بنے تو میں نیا مشرق وسطیٰ بنانے کے لیے نکل پڑوں. تو اسرائیل تو حملہ کر دے گا, نہ صرف غزہ کے اوپر, شام کے اوپر, بلکہ ایران کے اوپر اسرائیل کی جانب سے یہ سٹارٹ کر دیا جائے گا اگر اس طرح کا ماحول بنتا ہے جس طرح کا بیان حماس کی جماعت. ایک طرف وہ جنگ کا خطرہ اور ادھر سے یہ دوسری جنگ جو ہے وہ اس کا اس سے بھی بڑا خطرہ. یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, اسی لیے تو میں نے آپ کو انٹرو میں کہا کہ ایک بڑی جنگ جو ہے, اب آپ دیکھ لیں چاروں طرف پوری دنیا کے اندر دیکھ لیں کہ یہاں ایشیا کے اندر بمبار اڑ رہے ہیں, چائنا کے بمبار. چائنا یہاں تک کبھی نہیں گیا, لیکن جاپان کے ساتھ جو چائنا کا پھڈا چل رہا ہے نا, تو چائنا بالکل اینڈ تک جاتا ہوا چائنا نظر آ رہا ہے. H-6 نکال لیا چائنا نے, اور رشیا کا TU-95 جو بمبار ہے وہ اڑ رہے ہیں جناب ایشیا کے اوپر, اور جواب میں امریکہ اپنے بمبار اڑا رہا ہے. اور وہاں وینیزویلا کے اندر رشیا کی بہت دبنگ انٹری ہے,
اور رشیا نے واضح طور پر امریکہ کو شٹ اپ کال دیا کہ اس سے آگے نہ بڑھنا, چھوٹی کشتیوں سے تم آئل ٹینکرز پر آ گئے, اب اس سے آگے تم نے حملے کی طرف اگر تم گئے تو رشیا نے واضح پیغام دے دیا کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم انوالو ہو جائیں گے. اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال بھی میں نے آپ کو بتا دی, اور پھر یہ جو چھوٹے چھوٹے تنازعات ہر جگہ پر انکلوڈنگ یور کنٹری, جو پڑوسی ممالک ہیں, بھارت بھی موقع میں بیٹھا ہوا ہے, پھر افغانستان آپ کے سامنے, تو یہ سچویشن جو ہے وہ بڑی خطرناک سچویشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. فیضان صاحب, ایسی سچویشن پاکستان کو کیا ایکٹیو ہونا چاہیے اور پاکستان کو کیا اسٹریٹجی بنانی چاہیے؟ اچھا, پاکستان سمیت جو ہے, پاکستان کو تو بہت اٹینٹیو ہر ملک رہتا ہے, ہر نیوکلیئر کنٹری اس طرح کی سچویشن کو لے کر ہر وقت 24/7 اٹینٹیو رہتا ہے. لیکن آج کل آپ دیکھ رہے ہوں گے جو انٹرنل پولیٹیکل سچویشن ہے, اس کو فوری طور پر حل کی ضرورت ہے, کیونکہ اس طرح جس طرح کا ماحول بن رہا ہے نا انٹرنیشنل ارینا کے اندر, تو یہ بڑی تیزی کے ساتھ صورتحال جو ہے اگر بگاڑ کی طرف جاتی ہے تو آپ کو یہ معاملات حل کرنے کا ٹائم نہیں ملتا پھر. اور یہ جو یونٹی ہے, اتحاد ہے, کسی ملک کے اندر سٹیبلٹی ہے, یہ بڑی میٹر کرتی ہے, بڑی ضرورت پڑتی ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے پڑوسی تو اس طرح کے ماحول کا بہت اچھا سا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور جس طرح کا ماحول پوری دنیا کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ بن رہا ہے, تو یہ جو انٹرنل ماحول ہے اس کو تو فوری طور پر حل کرنے کی ضرورت ہے پاکستان کو. اور یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائیں جو پوری دنیا کے اندر چل رہی ہیں, تو یہ آنے والے یوں کہہ لیں کہ 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھنے جا رہا ہے وینیزویلا کا یا پھر جاپان اور چائنا کا, یہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں صورتحال جو ہے وہ مزید واضح ہو جائے گی. فیضان صاحب, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو جو ہے اپنے انٹرنل معاملات جو ہیں وہ سلجھانے چاہیے اور سیاسی طور پر, لیکن ابھی جیسے آپ ایک نقشہ کھینچ کے بتا رہے ہیں نا, کہ جو دنیا کی صورتحال ہے, جو جنگی پوزیشن ہے, وہ ہمارے ملک کے اندر سیاسی صورتحال اور جو آرمی اسٹیبلشمنٹ اور یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی سچویشن کو کیسے ٹیکل کیا جا سکتا ہے ملکی سطح پر؟ اچھا, یہ جو صورتحال میں نے آپ کو بتائی نا, پوری دنیا کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے, جو پاکستان کا جو ویور ہے, جو پاکستان کے عوام ہیں, اگر ایک عام آدمی سے آپ جا کر پوچھیں, ایون کہ ہمارے جو مین سٹریم چینلز ہیں وہ آپ کو ملکی سیاست کے اندر اور اس آپسی چپکلش کے اندر اتنا الجھا کر رکھتے ہیں کہ آپ کو یہ انٹرنیشنل لیول پر کیا کچھ چل رہا ہے اور اس کا کیا اثر پاکستان پر یا خطے پر کیا اثر پڑ سکتا ہے, اور آپ کو اس وقت بلاکس جو ہیں, جو رشیا چائنا بلاک ہے یا امریکہ بلاک ہے, آپ کو یہ میں نے امریکہ کی اسٹریٹجی بتا دی نا کہ امریکہ کی اسٹریٹجی کے اندر بھارت کو لے کر کیا لکھا ہوا ہے اور پاکستان کو لے کر کیا لکھا ہوا ہے, اور ہمارا میڈیا دیکھ لیں تو وہ امریکہ اور پاکستان کے ایسے تعلقات آپ کو دکھائے گا نا کہ آپ کہیں گے کہ واہ واہ واہ, یہ تو ہماری خارجہ پالیسی چل رہی ہے, تو ہر ملک ہمارا دوست ہے. تو یہ صورتحال جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے انٹرنیشنل ارینا کے اندر, اور اس وقت میں یہ جو ماحول ہے اس کو ایک کروٹ بیٹھنے کی ضرورت ہے. اسے اگر مزید طول دیں گے, مزید آگے لے کر جائیں گے, تو یہ آپسی بگاڑ جو ہے وہ بڑا بڑا برا ہوتا ہے اس طرح کی سچویشن میں, جس طرح کی سچویشن میں نے آپ کو بتایا کہ پوری دنیا کے اندر بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بہت شکریہ جی فیضان صاحب. ویورز, ہم نے بڑے تفصیلی طور پر جو ہے وہ دنیا کے اہم ترین خبریں جو ہیں اور جنگوں کے حوالے سے جو ہے تفصیلات فیضان رضوی صاحب کے ساتھ ڈسکس کی, اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ تمام انفارمیشن رکھی. اپنی رائے جو ہے اس کا ضرور اظہار کیجیے گا, اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ہمارے یوٹیوب چینل کا بھی اللہ نے کے بعد.